आज की जो कहानी, आज का जो मौजू हम आपके सामने लाएंगे, वो सुनकर आप वाकई ही दंग रह जाएंगे, हैरान परेशान हो जाएंगे। जब मेरा हस्बैंड 2000 में गायब हुआ था, असल में वो शख्स गायब नहीं हुआ, उसको मैंने टुकड़े टुकड़े करके, उसको कत्ल करके, उसके जिस्म के हिस्से काट के मैंने खुद ही घर में पकाया और उसको खा लिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेजबान सादिया नूर राजपूत। मेरे यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज की जो वीडियो, आज की जो कहानी, आज का जो मौजू हम आपके सामने लाएंगे, वो सुनकर आप वाकई ही दंग रह जाएंगे, हैरान परेशान हो जाएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नाज़रीन, ये जो औरत आप साथ स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसका नाम है तमारा सैम्सनोवा। ये औरत 77 साला खातून, ये इसकी पैदाइश 5 फरवरी 1947 में हुई। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं इस औरत का इंट्रोडक्शन करवाना चाहती हूँ। मैं आपको ये बता दूं कि इसका ताल्लुक रशिया से है। नाज़रीन, 1971 में इसने एलेक्स सैम्सनोवा नामी शख्स के साथ इस तमारा सैम्सनोवा ने शादी की। 2000 में इसका हस्बैंड गायब हो जाता है। 1971 में शादी की। शादी के 29 साल बहुत अच्छे गुजरे, बहुत अच्छा इनका रिलेशन रहा। 2000 में आके इस तमारा नामी खातून का हस्बैंड एलेक्स नामी शख्स 2000 में गायब हो जाता है। नाज़रीन, 2001 में ये 53 साल की थी। तमारा सैम्सनोवा 2001 में 53 साल की उम्र में ये रिटायरमेंट ले लेती हैं। गवर्नमेंट जॉब कर रही थी, गवर्नमेंट जॉब से ये रिटायर्ड हो जाती हैं। जब इस औरत की रिटायरमेंट होती है 2001 में, तो इसने सोचा कि क्यों ना अपने घर में एक कमरा मैं रेंट पे दे दूं किसी को। नाज़रीन, इसके पास जो पहला शख्स आता है रेंट पे रहने के लिए, व्लादिमीर नामी शख्स इसके पास रेंट पे रहने के लिए आता है। वो शख्स कुछ ही दिन बाद गायब हो जाता है। जिस तरह उसका हस्बैंड गायब हुआ, सेम उसी तरह से ये शख्स व्लादिमीर भी 2001 में गायब हो जाता है। जब उस औरत से इसके बारे में पूछगिछ की जाती है कि वो शख्स आखिर कहाँ गया, तो वो औरत बयान देते हुए कहती है कि किराए के मामलात में, घर के मामलात को लेकर मेरा कुछ उससे लड़ाई झगड़ा हुआ और वो शख्स चला गया, घर छोड़कर वो चला गया। नाज़रीन, 2003 में दूसरा शख्स उसी घर में, उसी तमारा नामी खातून के घर में किराए पर रहने के लिए आता है। सेम कहानी वही होती है। वो शख्स भी, जो दूसरा शख्स, वो जो सेकंड पर्सन रेंट पे रहने के लिए आता है तमारा नामी खातून के पास, सेम उसी तरह पहले शख्स की तरह वो भी मंजर आम से गायब हो जाता है। पूछगिछ करने पे पता चला, सेम वही कहानी सुनाई गई कि उस शख्स के साथ किराए के मामले पे मेरा थोड़ा तनाजा हुआ, कुछ लड़ाई झगड़ा हुआ, वो शख्स भी गायब हो गया। खैर, 2015 में उस औरत ने सोचा, तमारा नामी खातून ने सोचा कि क्यों ना मैं अपने घर को एक नए सिरे से दोबारा इसकी तामीर शुरू करवाती हूँ। 2015 में उसने अपना नया घर बनाना शुरू कर दिया। नाज़रीन, जब उसका घर बन रहा था, उसकी तामीर हो रही थी, तब उसकी एक हमसाई थी, तमारा सैम्सनोवा नामी औरत की एक हमसाई थी वैलेंटीना के नाम से। वो उसके घर में उसके साथ रहना शुरू हो जाती है। कुछ दिन गुजरते हैं, आहिस्ता आहिस्ता, जब तक घर, उन दिनों तमारा नामी खातून का घर ज़ेरे तामीर था। जब उसका घर बन जाता है, दोबारा से एक नए सिरे से उसका घर तैयार हो जाता है, तो वो उसी अपनी हमसाई को कहती है कि मेरा यहाँ से जाने को दिल नहीं करता। ठीक है, मेरा घर बन गया, चाहे मेरा घर बन चुका है, लेकिन मुझे तुम्हारे साथ रहते हुए तुम्हारी आदत हो गई है। मेरा तुम्हारे साथ एक वो बहुत अच्छा ताल्लुक बन गया है और मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं तुम्हें छोड़कर जाऊं। उस औरत को ये बात थोड़ी नागवार गुजरती है। वो मुनासिब नहीं समझती इस चीज को कि वो तमारा नामी खातून उसके साथ और दिन रहे। नाज़रीन, जब उस औरत को ये पता चलता है कि ये हमसाई तो मुझे अपने साथ रखने पे राजी नहीं है, तो तमारा नामी खातून एक प्लान बनाती है, एक साजिश अपने जहन में सोचती है। वो उस वैलेंटीना नामी खातून को कहती है कि आज मैं तुम्हारी दावत करूंगी, तुम्हारी पसंद की सब्जी बनाती हूँ मैं। उसको खाने पे बुलाया। उस खाने पे बुलाने के बाद
اس تمارا نامی خاتون نے جو کیا وہ سن کر آپ بھی ایک دم حیران ہو جائیں گے۔ ناظرین، اس خاتون نے کھانے میں تقریباً 50 گولیاں، نیند کی گولیاں جو تھی 50 گولیاں اس نے کھانے میں ایڈ کر دی۔ 1 نہیں، 2 نہیں، 10 نہیں، 20 نہیں، ایک ساتھ 50 گولیاں اس عورت نے اس سبزی میں شامل کر دی تاکہ وہ سوئے اور بہت دن وہ اٹھ ہی نہ پائے۔ اور ناظرین، اسی طرح ہوا۔ وہ عورت نے جیسے ہی کھانا کھایا، سبزی کھائی، کچھ دیر بعد بے ہوش ہو گئی اور نہ جانے کتنے دن وہ عورت بے ہوش رہی، نیند میں رہی۔ ناظرین، وہ عورت جیسے ہی بے ہوش ہوتی ہے اس کے کچھ دن بعد ہی تمارا نامی خاتون نے اس ویلنٹینا نامی خاتون کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے ایک بوری میں ڈال لیے۔ اس کے جسم کے الگ الگ حصے کاٹ کر ایک بوری میں ڈال دیے۔ آپ ساتھ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح اس نے بوری میں ان ٹکڑوں کو ڈالا، اس کے جسم کے اعضاء کو کاٹ کر اس بوری میں ڈالا اور ایک جگہ پہ جا کر پھینکائی۔ وہاں پہ ایک شخص، ایک کپل وہاں پہ سیر کرتے ہوئے گزرتا ہے اور وہ دیکھتا ہے کہ اس بورے میں کچھ پڑا ہوا ہے۔ انہوں نے جا کے دیکھا تو اس میں کچھ گوشت سا محسوس ہوا۔ انہوں نے فوراً پولیس کو کال کی۔ پولیس جیسے ہی آتی ہے ناظرین تو وہ فوراً سے اس عورت کے گھر جاتی ہے، ویلنٹینا نامی خاتون کے گھر پہنچتی ہے تاکہ پتہ لگایا جائے کہ یہ عورت کون ہے اور اس کو اس طرح سے کیسے کاٹ کر پھینکا گیا ہے اور آخر یہ سب کیا کس نے۔ ناظرین، دلچسپ بات تو یہاں پر یہ ہے کہ جیسے ہی پولیس اس گھر میں پہنچتی ہے، وہاں پہ جو موجود خاتون تھی تمارا نامی خاتون فوراً ہی اعتراف کر لیتی ہے کہ ہاں، یہ خون، یہ قتل، یہ ٹکڑے میں نے کیے ہیں۔ اعتراف جرم کر لیا۔ پولیس اس کو لے جاتی ہے۔ 26 نومبر 2015 میں جب اس کو عدالت میں پیش کیا جاتا ہے تو وہ عورت کہتی ہے کہ جب میرا ہسبینڈ 2000 میں غائب ہوا تھا، اصل میں وہ شخص غائب نہیں ہوا، اس کو میں نے ٹکڑے ٹکڑے کر کے، اس کو قتل کر کے، اس کے جسم کے حصے کاٹ کے میں نے خود ہی گھر میں پکایا اور اس کو کھا لیا۔ دوسری بار جب 2001 میں جب اس نے گھر رینٹ پہ دیا تھا، جب وہ شخص ولادمیر اس کے گھر میں رینٹ پہ رہنے کے لیے آیا تھا، اس نے بتایا کہ وہ شخص بھی غائب نہیں ہوا تھا، ہمارا کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہوا تھا، سیم ایسے ہی میں نے اس شخص کے ساتھ بھی کیا، اس کو بھی میں نے مارا، اس کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کیے، اس کے الگ الگ حصوں کو پکایا اور پکا کے میں نے کھا لیا۔ ناظرین، یہاں پہ بات آتی ہے تیسرے پرسن کی، 2003 میں جو رینٹ پہ رہنے کے لیے آیا تھا۔ اس عورت نے کہا کہ میں نے اس شخص کے ساتھ بھی سیم ویسے ہی کیا جیسے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ اور ولادمیر کے ساتھ کیا۔ میں نے اس تیسرے انسان کے ساتھ بھی یہی کیا، اس کو قتل کیا، اس کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، پہلے اس کے کھانے میں دوا ملائی، بے ہوشی کی دوا، کھانے میں شاید گولیاں ملائیں یا بے ہوشی کی دوا ملائی، اس شخص کے ٹکڑے ٹکڑے کیے اور ان کو پکا کے گھر میں خود پکایا اور بیٹھ کے کھا لیا، اور کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہوئی۔ یہاں پہ غلطی یہ ہوئی کہ اس نے ہمسائی کو کاٹ کے باہر تو پھینک دیا لیکن اس نے پکا کے کھایا نہیں، جس کی بنا پہ پولیس نے اس کو پکڑ لیا۔ ناظرین، یہ سیریل کلر ہے یا ایک ذہنی مریض ہے؟ رپورٹس آنے پہ پتا چلا تو یہ ایک ذہنی مریض تھی جس کا علاج بھی کیا جا رہا ہے اور اس کو سزا بھی ہو چکی ہے۔ ناظرین، امید کرتی ہوں آج کی کہانی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ مجھے تو یہ سٹوری بہت ہی خوفناک بھی لگی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ اب میری اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔